10वीं हदीस जामिया तिरमिज़ी और मुस्नद अहमद में है, मिशकात में 3118 है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब भी कोई मर्दो औरत, अजनबी मर्दो औरत किसी जगह पर हो अलग से, तो तीसरा शैतान उनमें होता है। बोले औज़ु बिल्लाहि ताला। और इसी का एक तरीक सुन निसाई अल कुबरा में है, मिशकात में भी मैंने ढूंढ लिया है, 6012 नंबर हदीस, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कोई शख्स भी किसी अजनबी औरत के साथ खलवत न करे वरना तीसरा शैतान होगा, और जिस शख्स को उसकी नेकी खुश कर दे और उसकी बुराई परेशान कर दे तो वो मुमिन है। यानी उसके भी नेचर परवर्टेड नहीं हुई है, अगर गुनाह उसके दिल में खटक रहा है और अच्छाई करने से उसे खुशी मिलती है। तो ये आप जरा इस्लाम का मिजाज समझें कि मर्द औरत अलग नहीं इस तरीके से हो सकते। बहुत क्रिटिकल इशू है, और इस एतबार से जो जावेद अहमद गामदी साहब, मैं बड़ी इज्जत करता हूं उनकी, कई मामलात में मैं अपना उस्ताद समझता हूं उनको, लेकिन बाज़ औक़ात वो इतनी अजीब व गरीब किस्म की बातें कर जाते हैं और इतनी आज़ाद ख्याली वाली कि नौजवान नस्ल का किबला ख़राब कर देती हूँ बातें। उनका क्लिप भी चढ़ा हुआ था कि मर्द औरत आपस में शेक हैंड भी कर सकते हैं। अब अंदाज़ा करें, यहाँ पे तो कहा जा रहा है कि इलादा ना हो, तो टच करने वाला मामला, फिर उनका भी खैर ऐसा उस तरह कसूर नहीं है, क्योंकि फ़िक़्ह हनफ़ी की उनके फिर मुरीदीन ने और उनके चाहने वालों ने और उनके शागिर्दों ने फ़िक़्ह हनफ़ी की भी इस तरह की बातें निकाल के बता दी हैं। अब तो चाहिए ना जो गामदी साहब गलत कह रहे हैं वो अपने बुजुर्ग बाबों को भी फ़िक़्ह हनफ़ी के गलत कहें, कि जिन्होंने इस किस्म के मसाइल लिखे हुए हैं। हम तो दोनों को गलत समझते हैं। और इस कॉन्टेक्स्ट में एक बड़ी रिक्कत अंगेज हदीस है, सुनन तबरानी में सही सनद के साथ, इंटरनेशनल नंबर के मुताबिक 486 नंबर है, जुज़ 20 और सफ़ा 212 पर, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कोई शख्स किसी गैर महरम औरत को हाथ लगाए, यह इससे बदतर है कि उसके सर में लोहे की कील ठोंक दी जाए। यानी लोहे की कील किसी के सर में ठोंक दी जाए, इसकी वो तकलीफ नहीं है जो इस चीज का अजाब होने वाला है कि कोई शख्स किसी औरत को, गैर महरम औरत को हाथ लगाए। मुस्नद अहमद में हदीस मौजूद है, आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा कहती है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी भी किसी गैर महरम औरत को हाथ नहीं लगाया, बैत के लिए भी, नेवर। और आजकल आप पीर और मुरीदनियां उनकी, और फिर वो देखें हाथ फेर रहे होते हैं, बल्कि अब तो पता नहीं यूट्यूब पे क्या क्या वीडियो है, अब तो पता नहीं वो मुआनका और कहां तक बातें पहुंच चुकी हुई हैं, और मीडिया ने ये सारे इनके चट्टे बट्टे खोल दिए, और लोग बड़े वो कह रहे होते हैं, नहीं नहीं ये जाली पीर है, असली पीर इस तरह के नहीं होते। देखो भाई, पीरी मुरीदी का जो सिस्टम है वो पूरे का पूरा ही फ्रॉड है। जाली और असली वाली कौन सी बात हुई? एक चीज है ही गलत है, वो जाली, ये वही बात है, अच्छी बिदत और बुरी बिदत। तो मेरे भाई, जड़ा कटोगे वही लाल है, जो खुल जाता है उसका पता चल जाता है। जिसका औरतों के साथ इंटरेक्शन इस तरह का होता है वो मामलात इधर तक फिर चले जाते हैं। बोले औज़ु बिल्लाहि ताला। तो ये इस्लाम का मिजाज समझे, और गामदी साहब को भी मैं दावत इस्लाह दूंगा इस हवाले से कि थोड़ा ख्याल करें, और जिस तरह मॉडर्न तबके में उनकी आवाज पहुंची है, तो आपकी जरा सी लग्जिश, और फिर उसमें तो उन्होंने क्लिप में यहां तक कह दिया जी कि जी वो जो कोई अरबी किस कर लें अगर दो कजन्स आपस में, तो उन्होंने कहा जी वो अरबी किस तो हवा में ही होती है, और मुआन का, और पता नहीं, फिर उनको कोई बिल्कुल ख्याल नहीं आया। जब वो बोलने पे आते हैं इस तरह के, तो फिर वो सारी हदें फलांग जाते हैं। तो मैं गामदी साहब की इज्जत भी करता हूं, लेकिन इस तरह के मामलात के अंदर हमें सख्त उनसे इख्तलाफ है, चाहे गामदी साहब हों, चाहे डॉक्टर जाकिर नाइक हों, चाहे शेख अलबानी हों। चेहरे के पर्दे के इशू के मामले में हम सबसे इख्तलाफ राय रखते हैं और उनको दावत इस्लाह देते हैं इस हवाले से। और मैंने बड़ी डिटेल से तकरीबन 30-35 मिनट में इस हवाले से, एक बुखारी और मुस्लिम की हदीस का गलत फाहम लिया जाता था, उसके ऊपर मैंने अलग से एक लेक्चर भी रिकॉर्ड करवाया था, मसला नंबर 106, कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज के स्टूडेंट्स, बॉयज और गर्ल्स की डेट्स पे मुलाकातें और पर्दे से मुताल्लिक अहकाम व मसाइल, और ये वैलेंटाइन डे के ऊपर भी इस तरह के मामलात होते हैं। और मुझे भी कई लोग फ़ोन कर रहे होते हैं, वो कहते हैं जनाब कि नहीं जी हमारी तो, हम बड़ी पाकीज़ा मोहब्बत करते हैं। अब ये गैर महरम औरत के साथ पाकीज़ा मोहब्बत वाला कौन सा मामला है? पाकीज़ा वो समझते हैं शायद कोई फिजिकल इंटरेक्शन ना हो तो वो पाकीज़ा हो जाएगी। उसी से पूछें कि आपकी सिस्टर के साथ कोई पाकीज़ा मोहब्बत करे
اور دوستانہ ہاتھ میں پہن کے اس کو پھول دے ویلنٹائن ڈے کے اوپر، پاکیزہ محبت ہے نا، ہاتھ بھی نہیں لگا رہا، تو آپ کو اچھا لگے گا یہ پاکیزہ محبت؟ تو دوسروں کے معاملے میں بڑا انسان کو اچھا لگ رہا ہوتا ہے، لیکن جب اپنے اوپر گزرتی ہے پھر پتہ چل جاتا ہے یہ پاکیزہ محبت ہے یا یہ پلید محبت ہے۔ اسلام میں جو جامعہ ترمذی میں واضح حدیث ہے، میں اگلی دفعہ بتا بھی دوں گا، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ محبت جو ہے وہ میاں بیوی کی ہے۔ کوئی دو محبت کرنے والے، میاں بیوی سے بڑھ کر کوئی بھی محبت کرنے والا یہ رشتہ ایگزسٹ نہیں کر سکتا جو ایز فار ایز سیکس از کنسرن۔ وہ انشاءاللہ میں اگلی دفعہ ان احادیث کو ڈھونڈ کے میں بھی تیار کر رہا ہوں، انشاءاللہ یہ ساری احادیث انشاءاللہ میں ڈسکس کروں گا۔ تو مسئلہ نمبر 106 میں بھی میں نے ahlsunnatpak.com پہ اس کے اوپر ڈسکشن کی تھی۔ پھر مجھے بعض لوگ یہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ جی جناب آپ وہ جناب ڈاکٹر ذاکر نائک کا بھی رد کرتے ہیں جی، آپ شیخ البانی کا بھی کرتے ہیں جی، غامدی صاحب کے بارے میں آپ نرم گوشہ رکھتے ہیں۔ میں تو سب کے بارے میں نرم گوشہ رکھتا ہوں۔ بہرحال وہ غامدی صاحب کے بارے میں اگر میں نرم گوشہ اس لیے رکھتا ہوں کہ وہ کسی فرقے کو پریزنٹ نہیں کر رہے ہیں، اس لیے نوجوان نسل جو ہے ان کی طرف اٹریکٹ ہوئی ہوئی ہے۔ اب جب نوجوان نسل ان کی طرف اٹریکٹ ہوئی ہوئی ہے تو وہ نوجوان نسل وہ ہے جو دین سے برگشتہ ہے، جو ان کی طرف اٹریکٹ ہے اور اس کی وجہ سے کسی درجے میں دین کے اوپر آئی۔ اب جب غامدی صاحب کو ٹارگٹ کرنا ہوگا، ان کی غلطی کی اصلاح کرنی ہوگی، اس میں پھر ہماری گفتگو کی فریکوینسی کچھ اور ہوگی۔ لیکن جو فرقوں کے ریپریزنٹیٹو ہیں، چاہے وہ طارق جمیل صاحب ہیں جن کے پیچھے دیوبند مکتبہ فکر کھڑا ہے، اب وہ چاہے اپنے آپ کو نیوٹرل پیش کریں، بہرحال ایک مکتبہ فکر تو کھڑا ہے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک کے پیچھے بھی اہل حدیث کھڑے ہوئے ہیں، وہ بے شک کہتے ہیں کہ میں مسلمان کہلاتا ہوں، سب کچھ ہے، لیکن انہوں نے آج تک جرت نہیں کی ہے کہ اہل حدیث کے خلاف کوئی مسئلہ بیان کریں۔ مسئلے بیان کریں نا اہل حدیث کے خلاف تو میں دیکھتا ہوں پھر وہ اہل حدیث کیسے اون کرتے ہیں ان کو۔ ایون یزید والے مسئلے میں بھی انہوں نے اہل حدیث کے لوگوں کو سپورٹ کیا، باقی سارے معاملات میں۔ بہرحال وہ ایک مکتبہ فکر تو ان کو آن کر رہے ہیں، وہی ان کی تقریر بھی مسجدوں میں ارینج کرواتے ہیں، کوئی ڈس آن تو نہیں کر رہے ہیں۔ تو وہ ڈس آن جس کو کرتے ہیں اس کا پتہ چل جاتا ہے کہ یہ بندہ فرقوں سے نکلا ہوا ہے، وہ یا میں ہوں تو یا غامدی صاحب ہے۔ تو اس لیے پھر میں ظاہر ہے کہ میرا پھر اس معاملے میں تھوڑا سا لینیٹ نقطہ نظر ہو جاتا ہے، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ میں غامدی صاحب کو معاملات میں سے، میں نے تو داڑھی کا لیکچر ان کے خلاف دیا ہے، حیات مسیح نزول مسیح والا لیکچر ان کے خلاف دیا ہے۔ باقی اب اگر کوئی ایکسپیکٹ کرتا ہے کہ میں ان کو گالیاں نکالنا شروع کر دوں یا میں ان کے ساتھ وہی روڈ لینگویج استعمال کروں کہ غامدی صاحب کی داڑھی نہیں ہے، فلاں نہیں ہے، فلاں نہیں ہے، تو یہ بھائی علم کا میدان ہے، یہاں پہ جذبات کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ بہرحال میں مولویوں سے ان کو ہر صورت بہتر سمجھتا ہوں، تو ان کے ماننے والوں کو میں ریکویسٹ کروں گا کہ ان کے علم سے متاثر ہوئے ہیں تو ان کی ہر چیز کو ہی نا پازیٹیولی لیں، کچھ چیزیں ان کی غلط بھی ہیں، اور وہ خود بھی کہتے ہیں کہ جو یہ میری رائے ہے، اگر کسی کو اختلاف ہے وہ کر سکتا ہے۔ یہ جرت انہیں کی ہے، ویسے بہت بڑی جرت ہے، یہ میں نے کسی اور بندے میں نہیں دیکھی ہے کہ وہ بات بیان کر کے کہ اینڈ پہ یہ میری رائے ہے، آپ اختلاف رائے کر سکتے ہیں۔ یعنی میرے اندر بھی یہ حوصلہ انہی کی باتیں سن کے تھوڑا بہت پیدا ہونا شروع ہے، تو میں بھی اب کہنا شروع ہوں، ورنہ کوئی بھی نہیں یہ بات کہتا کہ یہ میری رائے ہے، آپ اختلاف رائے کر سکتے ہیں۔ تو یہ بہت بڑے حوصلے کی بات ہے، اور میں کہتا ہوں باقی سپیکرز کو بھی ان سے سیکھنا چاہیے، باقی جو غلط چیزیں ہیں ان کی چھوڑ دیں،